हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दबाएं इस घंटी को और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तू निकल जाएगा देखना हश्र के दिन, तू पछताएगा देखना हश्र के दिन, तू पछताएगा। और बतौर खास ये भी शेर होगा उलमाए कराम के हवाले से, अल्लाह माशाल्लाह जिंदाबाद, बच्चे की उम्र बरकत अता फरमाए, बड़े नेक अमल हुआ करते हैं और वो बात भी नेक हुआ करते हैं जो नेक अमल औलाद के जरिए करा देते हैं। मैं बतौर खास ये शेर पेश करता हूँ, जी लगा के कहते हैं रसूल अल्लाह। वो हबीबे खुदा ताजदारे मकी, वो हबीबे खुदा ताजदारे मकी, जिनकी मिदहत का शाहिद कुराने मुबी, जिनकी मिदहत का शाहिद कुराने मुबी। वो हबीबे खुदा ताजदारे मकी, जिनकी मिद शाहिद कुराने मुबी। कहे कशा चांद तारे ले अर्ज़े समा, कहे कशा चांद तारे ले अर्ज़े समा, कहे कशा चांद समाप्त करें और जी लगा के कहते सुभान अल्लाह। मुफलिसो बेकसो को सहारा मिला, मुफलिसो बेकसो को सहारा मिला, मुफलिसो बेकसो को सहारा मिला, मुर्दा ज़हरों को दी का उजाला मिला, मुर्दा ज़हरों का उजाला मिला। ऐसा ही दख्तर नूर वाला मिला, ऐसा ही दख्तर नूर वाला मिला, ऐसा ही दख्तर नूर तो चंद शेर मनकबते इमाम हुसैन में, अगर आपकी मर्जी हो तब मैं पढ़ सकता हूँ। अच्छा, हाथ उठा के बता दे, सुनना चाहते हैं।
ماشاءاللہ تمامی حضرات عشق رسول میں ڈوب کے جس طریقے سے آپ نے نبی کی نعت کو بڑے ادب کے ساتھ سماعت کیا ہے, اور وہی پر جب ذکر ہو امام عالی مقام کا, میرے حسین کا, میرے امام کا, سنیوں کے امام کا, تو قسم خدا کی حسینی جذبہ بھی ہونا چاہیے دلوں کے اندر. ایک مرتبہ اپنے اب ہاتھوں کو اٹھائیے اور دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے لہرائیے, فضا میں لہرانے کے بعد کہیں یا حسین, یا حسین, یا حسین, یا حسین. اب بالکل آپ کے اندر حسینی جذبہ ایک دم موجود ہے. قدیر سے دعا ہے کہ یہ سلامت رہے. یہاں سے میں مطلع پیش کرتا ہوں امام عالی مقام کی شان میں, علماء اکرام کی خاص توجہ کا طلبگار ہوں. چونکہ کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں, میں بطور خاص